बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। जिस वक्त आप ये क्लिप सुन रहे हैं उस वक्त मैं मुल्तान पहुँच चुका हूँ और आज की शाम इंशाल्लाह, बल्कि आज की रात कहिए, वहाँ एक प्रोग्राम होस्ट करूँगा और उसके बाद कल इंशाल्लाह लाहौर वापस आऊँगा। ये जो मुस्तकिल मेरा पहुँच सफ़र में है, तो मैं तो इस पर अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ। नए लोगों से मुलाकात होती है, नई जगहों को देखने का, नई चीज़ें सीखने का, दसियों चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम दूसरों को बताते हैं, फिर उसको देखते भी हैं, उनको सुनते भी हैं। अगर आप कभी गौर करें, हम हैं क्या? हम जो सुनते, जो पढ़ते हैं, जो देखते हैं, जो बोलते हैं, जिन तजर्बों से अच्छा बुरा सीखते हैं, यही एक पैकेज है जो हमारी ज़ात का बनता है। और इस पैकेज में आज सुबह नमाज़ फ़जर के बाद जब मैं घर वापस आ रहा था, तो मैं जो ज़िक्र करता हूँ, मैं आज वो मैंने नहीं किया। आज मैंने सिर्फ शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, यानी वैसे तो तस्बीह अल्हम्दुलिल्लाह वाली है, सुभानअल्लाह व अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन मैंने शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, वो पंजाबी वाला जब तक साथ उसमें तड़का ना लगे ना, और साथ आंखें मेरी भर भर आती थी। मैंने अपने रब से कहा कि सर, आप जैसा मेहरबान, आप जैसा शानदार, आप जैसा मोहब्बत करने वाला और ख्याल रखने वाला दुनिया में है कोई नहीं। सो कभी अपने दर के अलावा किसी और पे डिपेंडेंसी आखिरी सांस तक, और जब मेरा आखिरी सांस जाना हो, निकलना हो, तो किसी बीमारी में ना निकले, किसी सजदे में, किसी रुकू में, इबादत के दौरान निकले, वो मेरी खुशबख्ती होगी। लेकिन ना मिसेस मरीहा ये कहती हैं कि मेरी बेटी के साथ बड़ी ज़्यादती हुई है और काश मैंने आपको पहले सुना होता तो शायद ऐसा ना होता। इनकी बेटी ब्याह के मस्कत गई थी, 2 साल वहाँ रहीं और उनके मियाँ उनको किसी शादी पे पाकिस्तान लेके आए, छोड़ के वापस चले गए और उन्होंने वहाँ से तलाक के पेपर भेज दिए। अब वो कहते हैं कि मुझे अब क्या करना चाहिए। मिसेस मरीहा, गुजारिश ये है, 3 चीज़ें हैं। आपको उनको बुरा भला नहीं कहना चाहिए। अपनी बेटी का फ़ौरन इलाज कराइए। 2 साल पीसीओ के मसले की वजह से आपको इल्म था शादी से पहले। मैं इसको जब आपसे कहता हूँ ना कि अपनी बच्चियों का, बेटियों का शादियों से पहले पीसीओ का मसला हल करवाइए। पीसीओ मुमकिन है आपके लिए बहुत बड़ा मसला ना हो कि जी ठीक है, डेज ही नहीं आ रहे ना, पर पीसीओ के साथ जो जुड़े हुए इश्यूज़ हैं, आपका हार्मोनल डिस्टर्बेंस हो जाती है, चेहरे पे बाल आ जाते हैं, इवन आप इतनी सारी तब्दीलियाँ आती हैं और औलाद नहीं हो पाती। तो कुछ जगहों पे तो मर्द सब्र कर लेते हैं। अब इस केस में मस्कत में रहते हुए उन्होंने कहीं दिखाया होगा और डॉक्टर ने उन्हें बताया होगा कि ये तो जैसे कहते हैं ना, क्रॉनिकल हो जाती है चीज़, कि इसका उन्होंने इलाज नहीं कराया। तो बाज़ डॉक्टरों का कंसर्न होता है, वो कहते हैं हो जाएगा, बाज़ दिल तोड़ देते हैं कि नहीं होगा। और हालांकि ये चीज़ ऐसी नहीं है कि जो ना हो पाए। सो दूसरा काम ये कीजिए कि बेटी को किसी बुरा भला कहने की बजाय कि तुम्हारी वजह से हुआ या किसी और वजह से हुआ, जो अल्लाह ने उसके वक्त में रखे थे, 2 साल वहाँ मस्कत में उसने गुजार लिए, आगे नहीं था, तो किस्मत से मत लड़िएगा। इनका ट्रीटमेंट कराइए, 3 से 4 माह में इसका ट्रीटमेंट हो जाएगा। डॉक्टर साहब का नंबर लिख दीजिए, 0301458545। आपकी बच्ची का वज़न भी ज़्यादा है। वज़न का एक तरीका ऐसे BMI कहते हैं कि जितना कद हो, मैं अब आपको आसान नुस्खा बताता हूँ, डॉक्टर जी किसी को बताते नहीं है, कि फ़र्ज़ करें आपका कद है 5 फुट 3 इंच, तो अब आपका जो वज़न है वो 53 किलो होना चाहिए। अगर फ़र्ज़ करें आपका कद है 5 फुट 6 इंच, तो फिर आपका वज़न 56-57 के राउंड अबाउट होना चाहिए। लेकिन अगर आपका कद इस वक्त आपने बताया कि 5 फुट 2 इंच है, तो 5 फुट 2 इंच में वज़न इनका इस वक्त 68 kg है। तो इसका मतलब ये हुआ 62 और 6, 10 और 6, 16 किलो कम करना होगा। तो ये वर्जिश से तो नहीं होगा, ना ये जिम जाने से होगा, ना ये फाके से होगा। अब ये रमज़ान आ रहा है तो डॉक्टर साहब से डाइट चार्ट बनवाइए, सहरी में भी वो लीजिए, इफ्तारी में भी वो लीजिए, और साथ ये मेरा ख्याल है नाज हब्स का PCO टी मंगवा दीजिए। ये सहरी में भी पिएँ, इफ्तारी में भी पिएँ। ये PCO टी इतनी शानदार चीज़ है, ये उन बच्चियों की माँओं की दुआ है कि जिनकी बच्चियों को ये प्रॉब्लम था। ये प्रीमियर है और हर उम्र की बच्चियों के लिए हार्मोनल बैलेंस जो है उसको बैलेंस करता है।
PCOS भी اور PCOD بھی دونوں کے لیے یہ. اچھا جی, یہ جو جسم میں غیر معمولی ماہانہ سائیکل, خون کی شکر کی زیادتی, بیضہ دانی یا اووری کی سسٹ, نفسیاتی عوارض جیسے ڈپریشن, افسردگی, میٹابولک سنڈروم, نیند کی کمی, ماہواری کی تاریخ اور وزن میں تبدیلی, یہ علامتیں پہلی ماہواری صحت مند مریض میں بھی یہ ہو سکتا ہے. چہرے پہ بال اور جسم پہ بال ہو سکتے ہیں, ہیئر سنڈروم اس کو کہتے ہیں. سو یہ منگوائیے اور میرا خیال ہے آپ کا انشاءاللہ یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. اچھا جی سر, میری نند کی نظر بہت بری ہے. یہ ہیں جی شہناز. میرے بچے, یہ کیسے فیصلہ کیا جا سکتا ہے؟ اگر آپ اپنی نند کے بارے میں, بہن کے بارے میں یا کسی کے بارے میں بھی اس طرح کا خیال اپنے دل میں رکھ لو گے تو یہ دل پہ کھد جاتا ہے. یہ یاد رکھیے گا, جب بھی ہم دوسروں کے بارے میں برا سوچتے ہیں اور سوچتے رہتے ہیں, we keep on thinking, it happens. اور اگر ہم دوسروں کے بارے میں اچھا سوچنے لگ جائیں تو ایک تو ہمارے اپنے اندر وہ جو نیگیٹیوٹی ہے وہ رکتی ہے, دوسرا ہم کو غصہ کم آئے گا, نفرت کم ہوگی. جب ہم نفرت دوسرے سے نہیں کریں گے تو وہاں سے بھی وائبز اچھی آنے لگ جاتی ہیں. بہت کم عورتیں ہوتی ہیں جو بائی ڈیفالٹ بری ہوں. اگر ان کی ماں اچھی ہے, اگر ان کا بھائی اچھا ہے تو ممکن ہے کسی جیلسی کی وجہ سے, تو جب بھی وہ بات کرنے لگے فوراً آپ ماشاءاللہ کہا. اور بعض لوگ آپ کی صحت کو دیکھ کے, بعض آپ کی دولت کو دیکھ کے, بعض آپ کا گھر دیکھ کے, بعض آپ کے بچے دیکھ کے, تو جیلسی. آپ اس بات کو سمجھیں کہ یہ لوگوں میں ہوتی ہے, سوگوں میں ہوتی ہے, پاس سے گزرنے والے کو کیا ہوگی. تو اس کے موقع پہ اس کی نظر سے بچنے کی دعا جو ہے وہ یاد کر لیں. اس وقت میرے سامنے نہیں ہے تو میں آپ کو وہ بتا نہیں پاؤں گا, تو وہ یاد کر لیجئے اور اس کو پڑھتے رہیے. اللہ کی مدد مانگا کریں, اللہ کے قریب ہوں. یہ مسئلہ ہی نہیں ہے نظر کا کہ, اور جہاں جس چیز کو لگنی ہو اس سے ذرا اوائڈ کر لیا. اپنی دولت کا, اپنی خوشیوں کا تذکرہ ان کے سامنے کل کیا. انشاءاللہ یہ سب جن کے ساتھ یہ مسئلہ ہوتا ہے, جن چیزوں سے مسئلہ ہوتا ہے, یہ آپ ان کو ان سے اوائڈ کر سکتے ہیں. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم. واہ جی واہ, مزہ آ گیا. وہ سارے لوگ جو دوبارہ سے خوبصورت ہونا چاہتے ہیں, اپنی جوانی کو, تازگی کو اور اپنے وزن کو قابو میں رکھنا چاہتے ہیں, وزن بڑھ جاتا ہے نا ظالمانہ طور پہ کھانا کھانے سے, تو ان کے لیے کائنات ہربت والے بہت عمدہ تحفہ لے کے آئے ہیں. یہ نام ہے اوبیسٹی, اور یہ ایسی چائے ہے جو دن میں 2 دفعہ آپ نے استعمال کرنی ہے. جو جتنا زائد وزن ہے وہ آپ کا کم ہو جائے گا, اور 3 ماہ کے اندر اندر آپ اتنا ہی خوبصورت, اتنا ہی کم وزن جتنا آئیڈیل ہوتا ہے اور اب لوگوں کے آنکھوں میں اور دل میں سما سکتے ہیں. اس کا طریقہ استعمال بھی اس پہ لکھا ہوا ہے. ابلتے ہوئے پانی میں سے استعمال کرنا ہے اور دن میں 2 دفعہ آپ اسے استعمال کریں گے. اور یہ جو موٹاپا ہے یہ کئی بیماریوں کا گھر ہے, اس وجہ سے جتنی جلدی ہو اس سے نجات پانی چاہیے. اس سے نہ صرف جب وزن زیادہ ہو جاتا ہے, شوگر بھی, ہڈیوں کا مسئلہ بھی, فیٹی لیور بھی, لبلبا بھی کام چھوڑ دیتا ہے. اور سب سے اہم یہ کہ جو آپ کے اپنے پیارے ہوتے ہیں, جو آپ کو پسند کرتے ہیں, ان کے لیے پسند کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے. فوری طور پہ رابطہ کیجئے 034165 کائنات ہربل, اور گھر بیٹھے منگوائیے اوبیسٹی. اس پہ جو آپ کو بھجوانے کا خرچ ہے وہ ڈلیوری فری ہے, اور شروع کے 2 ہفتے جتنے آرڈرز آئیں گے ان کو پر پیک تقریباً 250 روپے کا جو بینیفٹ یا تحفہ ہے وہ الگ سے ملے گا.